नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन, मैं अंसार अज़ीज़ नदवी आज आप लोगों के सामने यूपी पुलिस की एक ऐसी ख़बर आप लोगों के सामने रख रहा हूँ जिससे इंसानियत शर्मसार होती है। वो ये है कि एक पत्रकार को यानी एक रिपोर्टर ने बयान दिया है कि पुलिस ने जुल्म व तशद्दुद के दौरान उसके मुंह पर पेशाब कर दिया। इसके साथ ही मैं आपको आज बताऊंगा कि इस्लाम इंसानियत का दीन मुझे बेहतरीन इंसान बना दिया। एक नौ मुस्लिम फ्रांसीसी खिलाड़ी ने अपने तासुरात पेश कर दिए हैं और साथ ही हूसी बागियों का सऊदी अरब के अबहा हवाई अड्डे पर हमला किए जाने की खबर की आखिर क्या सच्चाई है, इस पर भी आपसे रोशनी डालूंगा। और दूसरी बात यह कि गुजरात के साहिल से तूफ़ान बहुत ही तेज़ी के साथ टकराने वाला है, इस तरह की खबरें आ रही हैं, लिहाजा इन तमाम चीज़ों पे तबसरा करूँगा। उससे पहले आप लोगों से दरख्वास्त है कि जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कर लें और हमारी इन वीडियोज़ को दूसरों तक पहुँचाने में हमारी मदद करें। बहरकैफ नाज़रीन, कल ही सुप्रीम कोर्ट ने उत्तर प्रदेश की पुलिस को सहाफ़ी प्रशांत कनौजिया को गिरफ्तार करने पर उसकी सरजनिश की थी और खूब सरजनिश की थी। और उसके एक दिन बाद ही उत्तर प्रदेश से सहाफ़ी के साथ बदसलूकी का एक ऐसा मामला सामने आया है जिससे इंसानियत का सर शर्म से झुक जाता है। उत्तर प्रदेश के शामली ज़िले में पटरी से उतरी मालगाड़ी की न्यूज़ कवरेज करने गए एक सहाफ़ी की पिटाई का मामला सामने आया है और ये वीडियो इस वक्त वायरल हो रही है और इस पर जो है पुलिस को खूब लताड़ा जा रहा है। इल्ज़ाम है कि जीआरपी गवर्नमेंट रेलवे पुलिस के एहलकार ने सहाफ़ी को ज़बरदस्त पिटाई की। सहाफ़ी ने इल्ज़ाम लगाया कि पुलिस वाले उनसे कैमरा छीनने की कोशिश कर रहे थे और इस बीच कैमरा नीचे गिर गया। जैसे ही सहाफ़ी कैमरा उठाने के लिए नीचे झुका तो सादी वर्दी में एक पुलिस वाले ने उसकी पिटाई करनी शुरू कर दी और बुरी गालियां देने लगा। पिटाई के वीडियो दूसरे सहाफ़ियों के कैमरे और मोबाइल में कैद हो गई, जो इस वक्त आप मेरे पीछे देख रहे हैं। इसको सामने दिखाया जाए। वाज़ेह है कि इस मामले के रोशनी में आने के बाद डीजीपी ओपी सिंह ने जीआरपी थाना इंचार्ज राकेश कुमार, कांस्टेबल सुनील कुमार को मुअत्तल कर दिया है। साथ ही एसपी जीआरपी मुरादाबाद को मौके पर पहुंचने के अहकाम दिए गए हैं और मामले की रिपोर्ट अगले 24 घंटों में पेश करने के लिए कहा गया है। इस ताल्लुक से सहाफ़ी ने बयान दिया है कि उसने कुछ दिन कबल रेलवे में जीआरपी के जरिए गैर कानूनी वेंडरिंग की खबर चलाई थी, जिसके थाना इंचार्ज जीआरपी राकेश कुमार नाराज थे। सहाफ़ी का दावा है कि जीआरपी थाना इंचार्ज ने उसका मोबाइल छीन लिया और थाने में ले जाकर खूब पिटाई की और उस पर जुल्म तशद्दुद किया। ना मैदान में भी पिटाई की और फिर अस्पताल में और जो है पुलिस थाना भी ले जाकर की पिटाई की। सहाफ़ी ने एक और सनसनीखेज़ इल्ज़ाम लगाया है कि थाना इंचार्ज और उसके साथियों ने हवालात में उसके मुंह पर पेशाब करने की कोशिश की और पेशाब किया गया। वाज़ेह है कि वाक़या शामली के धीमानपुर फाटक के पास का है, जहां ट्रैक बदलने के दौरान मालगाड़ी के कुछ डब्बे पटरी से उतर गए थे। इस हादसे की वजह से रेलवे का ट्रैफिक भी मुतासिर हो गया था और इसी खबर को कवरेज करने गए सहाफ़ी पर इस कदर जुल्म और ज़्यादती अपनाई गई कि जिसको देख कर के महसूस होता है कि पुलिस पूरी तरह यूपी में गुंडागर्दी करने पर उतर आई है। सिर्फ फ़ोटो निकालने की वजह से जो है पुलिस सहाफ़ी को न सिर्फ मैदान में भी मारती है, पुलिस थाने में भी मारती है, बल्कि पेशाब करने की कोशिश करती है उसके मुंह पर। अब ये एक भयानक चेहरा है पुलिस का जो सामने आते रहता है और ऐसी खबरें आजकल के दिनों में बहुत ज़्यादा आ रही हैं और बिलखुसूस यूपी पुलिस का चेहरा पूरी तरह जो है सामने आ रहा है कि वो किस कदर ख़तरनाक और वहशतनाक बन गई है, जिस पर इंतज़ामिया को और हुकूमत को जो है संजीदगी से सोचना चाहिए और ऐसे पुलिस अफसरान को फौरी निकाल बाहर कर देना चाहिए। बहरकैफ नाज़रीन, आज की दूसरी खबर में आप लोगों की जानिब ले चलता हूँ। मैनचेस्टर इंग्लिश यूनाइटेड के महंगे तरीन फुटबॉलर और मारूफ नौ मुस्लिम खिलाड़ी पॉल पोग्बा ने मुशर्रफ इस्लाम होने और राह हिदायत इख्तियार करने पर फ़ख्र का इजहार किया है। उनका कहना है कि इस्लाम इंसानियत का दीन है जिसने मुझे बेहतरीन इंसान बना दिया। एक रिपोर्ट के मुताबिक नौ मुस्लिम पॉल पोग्बा का कहना है कि 20 साल की उम्र में इस्लाम कबूल करने के बाद शायर इस्लाम की अदायगी ने मुझे बेहतरीन इंसान में तब्दील कर दिया। 26 साल पोग्बा ने इंकिशाफ किया कि उसने ज़िंदगी में बहुत मुश्किल औकात देखे,
اس کا کہنا ہے کہ اپنے بعض دوستوں کے ذریعے میرا تعارف دین اسلام کے ساتھ ہوا۔ اسلام کے مطالعے نے مجھے ایمان کی دولت سے سرفراز کر دیا۔ منگل کے روز برطانوی اخبار ڈیلی میل نے پال پوگبا کے تاثرات شائع کیے ہیں، جس میں اس نے کہا کہ اسلام میرے لیے کل کائنات ہے، اسلام نے میرا سب کچھ بدل دیا۔ آج میں بہت اطمینان اور خوشی محسوس کر رہا ہوں۔ میں شعوری طور پر کہہ سکتا ہوں کہ میری زندگی بدل گئی ہے۔ میرا ضمیر مطمئن اور پہلے سے زیادہ خود کو محفوظ محسوس کرتا ہوں۔ اس کا مزید کہنا ہے کہ اسلام قبول کرنے کے بعد میری زندگی میں جوہری تبدیلیاں آئیں۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ میں پیدائشی مسلمان نہیں تھا۔ اگر میری ماں ہی مسلمان ہوتی، اسلام کی اصل تصویر وہ نہیں جسے دوسرے لوگ پیش کرتے ہیں۔ دہشت گردی کے بارے میں جو باتیں ہم ذرائع ابلاغ سے سنتے ہیں وہ ایک الگ چیز ہے۔ جہاں تک اسلام کا تعلق ہے تو اس کا دہشت گردی سے کوئی تعلق نہیں۔ اسلام ایک خوبصورت دین ہے۔ خیال رہے کہ کھلاڑی نے گزشتہ ماہ سیام میں عمرہ کی ادائیگی کی سعادت حاصل کی تھی۔ اسلام قبول کرنے کے بعد یہ ان کا مکہ معظمہ کا پہلا سفر نہیں، بلکہ مشرف با اسلام ہونے کے بعد وہ متعدد بار سعودی عرب جا چکے ہیں۔ 20 کے عشرے میں اسلام قبول کرنے کے بارے میں پوچھے گئے سوال کے جواب میں پوگبا نے کہا کہ وہ شروع ہی سے شراب سے دور تھا۔ ان کا کہنا ہے کہ میری دوست ماریا سالویز سے میرے 2 بچے ہیں۔ یہ کوئی حیرت کی بات نہیں، بہت سے مسلمانوں کے دوست ہیں۔ میں بہت سی باتیں اپنے آپ سے پوچھتا ہوں۔ میں نے اپنے دوستوں کے ساتھ ایک بار نماز ادا کی اور مجھے بہت مختلف لگا۔ اس کے بعد میں 5 وقت کی نماز شروع کر دی۔ اس نے کہا کہ اسلام نے میرا دماغ کھول دیا اور مجھے بہترین انسان بنا دیا۔ اسلام فکر آخرت پر زیادہ زور دیتا ہے۔ اسلام حقیقی معنوں میں انسانیت کا دین ہے۔ یہ بیان جاری کیا ہے ہمارے مانچسٹر انگلش یونائٹڈ کے مہنگے ترین فٹ بالر اور معروف نو مسلم کھلاڑی پال پوگبا نے۔ چونکہ یہ خبریں بہت ہی مشہور اخبار میں شائع ہوئی ہے ڈیلی میل میں، تو اس کو جو ہے الگ انداز میں اس وقت میڈیا، یورپی میڈیا اس کو دکھا رہا ہے۔ ہم نے بھی سوچا کہ اس کی تفصیلات آپ لوگوں کے سامنے آج کے پرائم ٹائم میں رکھیں۔ بہرکیف ناظرین، آج کی تیسری بڑی خبر ہے۔ خبریں آ رہی تھی کہ حوثی باغیوں نے سعودی عرب کے ابہا ہوائی اڈے پر حملہ کر دیا ہے۔ انصار اللہ تحریک کے حوثی باغیوں نے سعودی عرب کے ابہا ہوائی اڈے پر بدھ کو میزائل سے حملہ کیا۔ حوثیوں کے فوجی ذرائع نے المصراح نیوز چینل کے حوالے سے یہ خبر دی ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ میزائل نشانے پر گرے، تاہم سعودی عرب کی حکومت نے اس رپورٹ کی تصدیق نہیں کی ہے۔ اس سے پہلے آج سعودی عرب کی سیکورٹی فورسز نے صوبہ عسیر میں واقع کنگ خالد فوجی اڈے کو حوثی باغیوں کی طرف سے نشانہ بنا کر کیے گئے قواصف 2 کے ڈرون حملے کو غیر فعال کر دیا ہے۔ اس بات کا دعویٰ کیا گیا ہے۔ قابل ذکر ہے کہ جزیرہ نما عرب کے چھوٹے سے ملک یمن میں سرکاری فورسز اور حوثی باغیوں کے درمیان کئی برسوں سے مسلح جنگ چل رہی ہے۔ یمن کے صدر منصور ہادی کی اصرار پر سعودی عرب کی قیادت میں اتحادی فورس کے جوان مارچ 2015 سے حوثی باغیوں پر فضائی حملے کر رہے ہیں۔ جنگ سے اس ملک میں بڑے پیمانے پر انسانی بحران پیدا ہو گیا ہے اور پوری بستی تباہ و برباد ہو چکی ہے۔ اس بیچ حوثی باغیوں کی جانب سے ہوائی اڈے پر ابہا ہوائی اڈے پر حملے کرنے کی خبریں بہت بڑے پیمانے پر شائع ہونے لگی۔ الجزیرہ نے بھی اس کو شائع کیا ہے، لیکن کوئی خاص تصویریں حملہ کیے جانے کے بعد جو موقع واردات کی ہوتی ہے وہ تصویریں سامنے نہیں آئی ہیں، اور سعودی عرب کی بھی حکومت نے اس رپورٹ کی تصدیق نہیں کی ہے، لیکن دیگر ذرائع سے خبریں برابر موصول ہو رہی ہیں۔ بہرکیف ناظرین، آج کی آخری خبر میں گجرات سے آپ لوگوں کو بتا دوں کہ بحر عرب میں اٹھے گردابی طوفان اور خطرناک شکل اختیار کر لی ہے، اور اس سے پہلے کی پیشن گوئی کے مقابلے میں اور زیادہ شدت سے گجرات کے سوراشٹر کے نزدیک کل صبح زمین سے ٹکرانے یعنی لینڈ فول کا امکان ہے۔ احمد آباد محکمہ موسمیات کے ڈائریکٹر جینت سرکار نے آج UNI کو بتایا ہے کہ اب اس نے اور زیادہ خطرناک گردابی طوفان کی شکل لے لی ہے۔ صبح یہ گجرات کے ویراول ساحل سے تقریباً 340 کلومیٹر جنوب میں واقع تھا۔ یہ کل صبح پور بندر سے مہوا کے درمیان ویراول کے آس پاس زمین سے ٹکرائے گا۔ اس وقت اس کی رفتار پہلے کے اندازے کے مطابق 110 سے 120 کلومیٹر فی گھنٹے کے مقابلے میں اور زیادہ 145 سے 155 کلومیٹر فی گھنٹہ رہنے کا امکان ہے، اور اس کے ساتھ کبھی بھی ہوا کی رفتار 175 کلومیٹر فی گھنٹہ تک پہنچ جائے گی، اس طرح کا کہنا ہے۔ اس دوران اس کے پیش نظر ساحلی اضلاع پر احتیاط کے وسیع اقدامات کیے گئے ہیں۔ 11 ساحلی اضلاع کی اسکولوں میں آج اور کل چھٹی کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ وجے روپانی نے صرف اسی معاملے پر آج کابینہ کی میٹنگ بلائی ہے۔ سبھی انچارج وزراء کو ان کے اضلاع میں رہنے کی تائید کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ سبھی سرکاری افسروں کی چھٹیاں رد کر دی گئی ہیں۔ ہزاروں کی تعداد میں ماہی گیروں کی کشتیاں واپس لوٹائی گئی ہیں، جبکہ گوکھا اور ویچ کے درمیان
खंजात के खलीज में चलने वाली रोरो फेरी को कल से 3 दिन के लिए बंद कर दिया गया है और आवाम से, गुजरात आवाम से और साहिली समंदर में वाक़ कई लोगों से, वहाँ की बस्तियों से, वहाँ के वासियों से अपील की गई है कि वो समंदर से दूर रहें और समंदर में जाने से बल्कि उसके साहिल से भी दूर रहने की कोशिश करें, इसलिए कि 340 किलोमीटर की रफ्तार से और उससे ज़्यादा की रफ्तार से अगर आएगा 145 से 155 किलोमीटर फी घंटा और 120 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से अगर और 175 किलोमीटर फी घंटे तक अगर पहुंचने का इम्कानात हैं तो जाहिर सी बात है कि उसकी तबाही बहुत ज़्यादा होगी। इस वक्त वो 340 किलोमीटर जुनूब में वाक़ है साहिल के, वेरावल के, गुजरात में। पर नाज़रीन अलर्ट रहें, गुजराती भी हों या जो भी साहिली समंदर पे हैं वो कल सुबह तक अलर्ट रहें, क्योंकि कल सुबह तक इस तूफ़ान के साहिल से टकराने का जो है अंदेशा जाहिर किया जा रहा है महकमे मौसमियात की जानिब से। और आपको ये खबर भी दे दें कि आज कश्मीर में भी बहुत ज़्यादा बड़ा बाढ़ आया है, तूफ़ान आया है, जहाँ पर कई अमवात की खबरें भी मौसूल हो रही हैं। बहरकैफ नाज़रीन, आज के प्राइम टाइम में इतना ही। कल इंशाल्लाह फिर आप लोगों से मुलाकात होगी दीगर कुछ अहम खबरों के साथ। हमारे साथ जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दूसरों तक हमारी वीडियोज़ को पहुँचाने की कोशिश करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।